वेलकम बैक नाजरीन। एक मुख्तसर सी ब्रेक के बाद हम दोबारा हाजिर हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आरज़ुए रहमत। जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं, जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं, सरे आईना सुनते हैं, पसे दीवार सुनते हैं। जी तो नाज़रीन, मैं मुल्तमिस हूँ, हमारे दरमियान आज मौजूद है जनाब मोहतरम जो नकीब भी हैं अमानुल्लाह अंजुम रिजवी साहब से कि वो निकाबत के जौहर दिखाएं। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह जी। जोर दिखाना तो बड़ी बात है, हम तो नौकर हैं इंशाअल्लाह अहले बैत के, नौकरी देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। जुमला समात फरमाइए कि कुरान वर्गी किताब कोई नहीं ते रहमतां दा हिसाब कोई नहीं। वाह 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 वाह, बेशक क्या बात है। कुरान वर्गी किताब कोई नहीं ते रहमतां दा हिसाब कोई नहीं। नियाजी सारा जग ही सोहना है पर सोहने नबी दा जवाब कोई नहीं। वाह वाह वाह, क्या बात है। नियाजी सारा जग ही सोहना है पर सोहने नबी दा जवाब कोई नहीं। मोहब्बत से जुमला सुनना कि कुरान वर्गी किताब कोई नहीं, क्योंकि मैं इंशाल्लाह बड़ी मोहब्बत वाला जुमला देंगा कि रियाजी भी किताब है, उर्दू भी किताब है, साइंस भी किताब है, और उसके अलावा जितनी भी किताबें हैं, बड़ी बड़ी किताबें हैं, तुरात भी किताब है, अंजील भी किताब है, ज़बूर भी किताब है, रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम, पर कुरान वर्गी किताब कोई नहीं। सुभान अल्लाह। बेशक कुरान वर्गी किताब कोई नहीं ते रहमतां दा हिसाब कोई नहीं। नियाजी सारा जग ही सोहना है पर सोने नबी दा जवाब कोई नहीं। सुभान अल्लाह। नियाजी सारा जग ही सोना है पर सोने नबी का जवाब कोई नहीं। जुमला सुनिए। बिस्मिल्लाह। रब दिए वाह वाह कुरान वाह, कदी याद करे से क्या बात है। याद करे से अल्लाह अल्लाह। हाय सो रब दिए कुरान कदी याद करे से शब्बीर दा एहसान कदी याद करे से बरादरान इस्लाम, आज के इस दौर में जब कोई महफिल होती है तो उस महफिल में जब कारगे कुरान पहुंचता है तो उसके लिए मिंबर सजाया जाता है, उसके लिए पानी रखा जाता है। बरादरान इस्लाम, वो तलावत से पहले पानी पीता है, तलावत के दरमियान पानी पीता है और तलावत के बाद पानी पीता है। लेकिन रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम, इस कायनात में एक ऐसा भी कारी आया है जिसने 7 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक ना तलावत से पहले पानी पिया, ना तलावत के दरमियान पानी पिया, ना तलावत के बाद पानी पिया। उसको शेर खुदा मौला अली का शहजादा कहते हैं, मौला हुसैन कहते हैं। वाह वाह वाह। शब्बीर दा एहसान कदी याद करे से सैयदा, तैयबा, ताहिरा, हाफिजा, राकिया, सदीक़तुल कुबरा के बच्चों से प्यार करके तो देख, तेरी ज़बान पुकार उठेगी ला इलाहा इल्लल्लाह। जनाब इमाम हुसैन से प्यार करके तो देख, जनाब इमाम हसन से प्यार करके तो देख, जनाब इमाम मूसा काज़म से प्यार करके तो देख, जनाब इमाम तकी से प्यार करके तो देख, जनाब इमाम नकी से प्यार करके तो देख, जनाब इमाम रज़ा से प्यार करके तो देख, जनाब इमाम तकी से प्यार करके तो देख, जनाब इमाम महदी से प्यार करके तो देख, तेरी ज़बान पुकार उठेगी ला इलाहा। कुरान वर्गी किताब कोई नहीं ते रहमतां दा हिसाब कोई नहीं। नियाजी सारा जग ही सोना है पर सोने नबी दा जवाब कोई नहीं। नियाजी सारा जग ही सोना है पर सोने नबी दा जवाब कोई नहीं। बहुत ही खूबसूरत जुमला कि ला इलाहा तो पढ़ लिया, अब ले मजा तासीर का। वाह वाह ला इलाहा की तह के नीचे खून है शबीर का। ला इलाहा पढ़ने वालों, ला इलाहा तो बच गया, सर कट गया शबीर का, सर कट गया शबीर का। कुरान वर्गी किताब कोई नहीं ते रहमतां दा हिसाब कोई नहीं। नियाजी सारा जग ही सोना है पर सोने नबी दा जवाब कोई नहीं। बरादरान इस्लाम,
जनाब हजरत सैयदना अबू बकर सदीक से प्यार करके तो देख जनाब हजरत सैयदना फरूक आजम से प्यार करके तो देख जनाब हजरत सैयदना उस्मान गनी से प्यार करके तो देख शेर खुदा हैदर करार मौला अली से प्यार करके तो देख तेरी ज़बान पुकार उठेगी ला इलाहा नमाजा शब्बीर दा सदका खून से चरागे दीन को जलाया हुसैन ने अरे रस्म वफा को खून निभाया हुसैन ने खुद ने तो एक बूंद पानी भी ना पिया करबला को खून पिलाया हुसैन ने आखिरी जुमला सुनिए और मैं मैच छोड़ रहा हूँ बड़ी मोहब्बत से जुमला सुनना कि भारत की सरजमीन है एक लड़की पूरे मजमे से खिताब कर रही है और वो कहती है कि 1300 साल गुजर गए एक हुसैन आया है दूसरा हुसैन नहीं आया अल्लाह अकबर, क्या बात। रब्बे काबा दी इज्जत की कसम जब कोई लड़की खिताब करती है तो आगे नौजवान बैठते हैं बूढ़े हमेशा पीछे बैठते हैं तो वो जो सुनना जब वो लड़की दोबारा बोली वो कहती है एक हुसैन आया दूसरा हुसैन नहीं आया एक हुसैन आया दूसरा हुसैन नहीं आया जिस तरह आप बैठे हैं इसी तरह हसन भाई वाह, वाह, वाह। हर मजमे में आशिक होते हैं क्या बात। आशिक रसूल होते हैं आशिक अहले बैत होते हैं पीछे से एक बुजुर्ग उठा उसने कहा हिंदू बेटी मेरी बात तवज्जो से सुनना अगर आज हुसैन के बाबा जैसा कोई बाबा होता हुसैन की अम्मा जैसी कोई अम्मा होती तो आज भी हुसैन पैदा होता अल्लाह अकबर, क्या बात। हुसैन ऐसा अजीब कारी है कि बिन बदल के कुरान जारी है अली अकबर दे के हुसैन बोले वाह वाह वाह। अली असगर दे के हुसैन बोले जनाबे कासिम दे के हुसैन बोले 72 तन दे के हुसैन बोले ऐ मेरे नाना तुझ पे तेरी तस्वीर वारी है ऐ मेरे नाना तुझ पे तेरी तस्वीर वारी है दामने वक्त में जितनी गुंजाइश थी मैंने नौकरी दी ये फूलों का गुलदस्ता है इसमें तरह तरह की पत्तियां हैं कुछ सब्ज है कुछ सुर्ख है जो सुर्ख पत्ती है वो मौला हुसैन की याद दिलाती है जो सब्ज पत्ती है वो मौला हसन की याद दिलाती है फिर मैं क्यों ना कहूँ कि हुसैन ऐसा अजीब कारी है कि बिन बदल के कुरान जारी है अली अकबर दे के हुसैन बोले बशर की सरबुलंदी में भी कोई राज होता है जो सर दे दे सरे मैदान वही तो सरफराज होता है और जहाँ पे खत्म होती है हुदूद इंसानी वहीं से पंजतन की शान का आगाज होता है वहीं से पंजतन की शान का आगाज होता है कुरान वर्गी किताब कोई नहीं ते रहमतां दा हिसाब कोई नहीं न्याजी सारा जग ही सोहना है पर सोहने नबी दा जवाब कोई नहीं पर सोहने नबी दा जवाब कोई नहीं वाह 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 क्या बात है माशाअल्लाह। पत्थरों का भी कलेजा सुन के हो जाता है मोम पत्थरों का भी कलेजा सुन के हो जाता है मोम तेरे अकबर तेरे असगर की कहानी या हुसैन जब कहीं सैलाब आया तो ये समझा हूँ मैं जब कहीं सैलाब आया तो ये समझा हूँ मैं ढूंढता फिरता है अब भी तुझको पानी या हुसैन ढूंढता फिरता है अब भी तुझको पानी या हुसैन। नाजरीन ये थे हमारे साथ जनाब मोहतरम अमानुल्लाह अंजुम रज़वी साहब जो बारगाहे अहले बैत में अकीदत के फूल पेश कर रहे थे माशाल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात है अमानुल्लाह भाई। मैं हाफिजाबाद की सरजमीन से हमारे मेहमान तशरीफ़ फरमाए, अल्लाह ताला ने बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा है, खूबसूरत कलाम आपने पेश किया है, अहले बैत और मौला हुसैन को लेकर चले। मैं एक शेर के साथ आपकी बात को आगे लेकर जा रहा हूँ। साइंसदान कहता है कि 1 मिनट में दिल 72 मरतबा धड़कता है, 60 सेकंड में दिल 72 मरतबा हरकत करता है, फूलता है, सिमट जाता है। और किसी शायर ने क्या खूब लिखा है कि करबला इंसान के सीने में यूं रख दी गई, करबला इंसान के सीने में यूं रख दी गई,
दिल धड़कता है 1 मिनट में 72 मरतबा, वाह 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 वाह। दिल धड़कता है 1 मिनट में 72 मरतबा। जरा जो दिल से ये कहा बता कि क्या हुसैन है, सदा ये आई जान ले सदा सदा हुसैन है। और बशर से चल बशीर तक बता मैं कितने नाम लूं, बड़े बड़े ये कह गए बहुत बड़ा हुसैन है। हुसैन है। और अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से, अब इससे बढ़ के जीत क्या, यजीद था हुसैन है। और हर यजीद की थी ये कोशिश कि मिट जाए हुसैन, यजीद लानती मिट गया जगह जगह हुसैन है। हुसैन, वाह वाह। यजीद लानती मिट गया जगह जगह हुसैन है। और मेरा हुसैन बागे नबुव्वत का फूल है, मेरा हुसैन बागे नबुव्वत का फूल है। ज़हरा की जिसमें खुशबू और खूने रसूल है, ज़हरा की जिसमें खुशबू और खूने रसूल है। नाजरीन, इसी कलिमात के साथ, इन्हीं अशार के साथ मैं दावत सुखन पेश कर रहा हूँ। जनाब मन जनाब कद्र मोहम्मद मुबशर हसन सुम फरीदी साहब से बारगाह मुस्तफ़ा में हदिया अकीदत के फूल निछावर करें। मेरे ख्याल को वाह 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 वाह। निस्बत हुई मदीने से। से क्या बात है माशाअल्लाह। मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, वाह वाह वाह। महक गुलाब की आने लगी। आती पसीने से, वाह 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 वाह, क्या बात है। सुनो वो आतिशे दोज़ख में डूब जाता है। क्या बात है। अल्लाह अल्लाह जिए, क्या कहने, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सुनो वो आतिशे दोज़ख में डूब जाता है। उतार दे जिसे औले नबी सफीने से। वाह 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 वाह, क्या बात है। बेशक बेशक, क्या कहने, माशाअल्लाह। सुनो वो आतिशे क्या बात। दोज़ख में डूब जाता है। वाह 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 वाह। उतार दे जिसे औले नबी सफीने से। क्या बात है मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से। नबी की आल से उल्फत नहीं तो मर
تمہارا مر نہیں بہتر ہے بہتر ہے ایسے جینے سے واہ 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 تمہارا مر نہیں بہتر ہے بہتر ہے ایسے جینے سے واہ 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 کیا بات نبی کے در کے گداگر رئیس ہے نبی کے در کے گدا نبی کے در کے گداگر رئیس ہے محسن سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے کیا بات سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے ایسے خوبصورت کلام اور محسن نقوی صاحب کا لکھا ہوا کلام میرے بھائی پیش کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا ہمارا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آغاز سحر کرتے ہیں نام علی کے ساتھ، محسن ہماری شاموں کا وارث حسین ہے، محسن ہماری شاموں کا وارث حسین ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا ہمارا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. بسم اللہ. ناظرین، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا، جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے. اسی کے ساتھ میں انہی کلمات کے ساتھ دعوت دینا چاہوں گی ہمارے اگلے ثنا خواہ مہمان جناب محترم محمد علی رضا قادری کو کہ وہ عقیدت کے پھول بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش کریں. بسم اللہ. ماشاءاللہ جی. نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے، واہ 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 واہ. نگاہ وہ رحمت سب اٹھی. کی بگڑی بنا رہے ہیں، وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں. واہ واہ واہ. کھلا ہوا ہے کریم کا در، برے خزانے لوٹا رہے ہیں، برے خزانے لوٹا رہے ہیں. کھلا ہوا ہے کریم کا در، اور نہ پاس بھی ہو نہ سونا ساول، وہ جس پہ راضی وہی سہاگر، جنہوں نے پکڑا نبی کا دامن، واہ واہ واہ. جنہوں نے پکڑا نبی کا دامن، انہی کے گھر جگمگا رہے ہیں، انہی کے گھر جگمگا رہے ہیں، انہی کے گھر جگمگا رہے ہیں.
اٹھی ہوئی ہے کیا بات ہے اور کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی میری محبت کا فیصلہ ہے کہ سواری طیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں حضور تشریف لا رہے ہیں سواری طیبہ سے چل پڑی ہے اور بروز محشر بوقت پرزش مجھے جو دیکھا فرشتے بولے ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں کیا بات ہے تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو اور نہ ان کے جیسا عظیم دیکھا نہ ایسا دل یتیم دیکھا کہ زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں کھلا ہوا ہے کریم کا در ماشاء اللہ سبحان اللہ واہ واہ کیا بات ہے ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ محمد علی رضا قادری جن کے الفاظ کچھ یوں تھے زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے سے لگا رہے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں کلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر رہے تھے اللہ ان کا پڑھنا اور ہمارا سننا قبول و منظور فرمائے آمین ثم آمین آمین ثم آمین علی بھائی کیا بات ہے میں اسی کے ساتھ دعوت سخن دے رہا ہوں ہمارے بہت ہی پیارے مہمان بھائی تشریف فرمائے شہراز احمد بودلہ صاحب سے ملتمس ہوں بارگاہ بے کس پناہ میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کریں بسم اللہ پیر بس کو تو رب ہونا چاہیے ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے پیر بس کو تو رب ہونا چاہیے ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے پیر بس کو نبی فرمایا جا کے زہرا بطول نو نبی فرمایا جا کے سیدہ بطول نو کی تیرے بچیاں نو نواب ہونا چاہیے تیرے بچیاں نو نواب ہونا چاہیے ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے پیر
بس کو ابو تراب ہونا چاہیے پیر بس کو. اور یہ سننا جی بسم اللہ ارشاد. رب کہنا حشر نو سنو میرا فیصلہ. رب کہنا حشر نو سنو میرا فیصلہ. اہلی والیاں نو نہیں عذاب ہونا چاہیے. کیا بات ہے. واہ واہ. اہلی والیاں نو نہیں عذاب ہونا چاہیے. ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے. پیر بسے کو ابو تراب ہونا چاہیے. پیر بسے کو. کیا بات ہے ماشاء. چڑھیا جوانی جدوں پیر علی اکبر. چڑھیا جوانی جدوں پیر علی اکبر. سب کہندے جے دا شباب ہونا چاہیے. سب کہندے جے دا شباب ہونا چاہیے. ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے. پیر بسے کو. شاہ مرداں دا ہو کے منہ کیوں لکانا ہے. شاہ مرداں دا ہو کے منہ کیوں لکانا ہے. مرداں دے منہ تے نہیں نقاب ہونا چاہیے. مرداں دے منہ تے نہیں نقاب ہونا چاہیے. ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے. پیر بسے کو ابو تراب ہونا چاہیے. پیر بسے کو. آئیے مقطع اور آخری شعر. جی بسم اللہ. حاکم نام جدوں سن لئیے علی دا. واہ واہ. حاکم نام جدوں سن لئیے علی دا. اودو مکھ کھڑ کے گلاب ہونا چاہیے. اودو مکھ کھڑ کے گلاب ہونا چاہیے. ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے. پیر بسے کو ابو تراب ہونا چاہیے. ایویں در در نہیں خراب ہونا چاہیے. پیر بسے کو. واہ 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 واہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے. شہراز احمد بودلہ صاحب حضور کی آل کی مدحت سرائی کر رہے تھے. کمال لطف آیا ہے اور دل کو باغ مدینہ بنا دیا آپ نے ماشاءاللہ. وہ سیدہ کائنات کا در، سیدہ کائنات کا گھر، حضور کی آل. سبحان اللہ ماشاءاللہ. مولا کائنات کو لے کر چلے تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مومن اور منافق کی پہچان کرنی ہو تو ذکر علی چھیڑ لیا کرو. آپ کو پتہ چل جائے گا منافق کون ہے اور مومن کون ہے. اور مولا کائنات نے فرمایا بہت ہی خوبصورت فرمان ہے اور اللہ کی عزت کی قسم یہ مجھے اتنا پسندیدہ قول لگتا ہے کہ میں سارا دن بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ میں اکیلا ہی پڑھتا رہتا ہوں. مولا کائنات نے فرمایا منافق ہونے سے بہتر ہے تم کافر ہو جاؤ. اللہ اکبر کبیرہ. اتنی بڑی بات ہے. مومن آپ فرما رہے ہیں منافق ہونے سے بہتر ہے تم کافر ہو جاؤ. کیوں؟ کیونکہ جہنم میں کافر کے درجہ کافر کا درجہ منافق کے درجے سے بہتر ہوگا. اللہ اکبر کبیرہ. حسن میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ آج کل دنیا میں ہر بندہ منافقت کر رہا ہے. میرے منہ پہ میرا ہے، آپ کے منہ پہ آپ کا ہے. تو پھر میں سوچتا یہ ہوں کہ جب مولا نے فرما دیا ہے کہ منافق ہونے سے بہتر ہے تم کافر ہو جاؤ، منافقت تو ہر بندہ کر رہا ہے، پھر مسلمان کہاں پر ہے؟ مسلمان تو پھر کوئی رہا ہی نہیں ہے. تو البتہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی کسی کے ساتھ 1 سے 2 قدم تک چلنا ہو، کسی سے لین دین کرنی ہو، کسی کے ساتھ یارانہ لگانا ہو تو قطعاً طور پہ اپنے اندر سے منافقت کو دور کر لیا جائے. اسی لیے مولا کائنات کا فرمان یہ مجھے سب سے خوبصورت فرمان لگتا ہے.
मुनाफिक होने से बेहतर है तुम काफिर हो जाओ। अल्लाह ताला हमें ईमान की दौलत से माला मार फरमाए आमीन। और मुनाफिकत से हमारे दिलों को पाक फरमाए। नादरीन, इसी के साथ प्रोग्राम इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में नए मेहमानों के साथ। हमें अपनी ढेर सारी दुआओं में तब तक के लिए याद रखिएगा। देखते रहिए प्रोग्राम आरज़ूए रहमत।